बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या का नामुदु व या का नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी जिंदगी अच्छी गुजरी होगी। अनकरीब इमरान खान का कौम से आखिरी खिताब। नवाज शरीफ की भारतीय शख्स से मुलाकात, यह खुफिया मुलाकात कब और कैसे हुई सब पता चल गया और उस शख्स का नाम भी सामने आ गया है। तमाम तर चीजें, तमाम तर खबरें और खबरों की तफसीलात डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन बटन दबाएं ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सके। मजीद आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक सवाल, और सवाल ये है कि अगर इन केस इमरान खान साहब असम्बलियां तहलील करते हैं और इस्लामी सदारती नाम लाते हैं तो क्या आप इमरान खान साहब के साथ खड़े होंगे या नहीं? कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मुझे रहेगा आपके कमेंट्स का बेसब्री से इंतजार। आज शेख रशीद साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। शेख रशीद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने 3 सवालात पूछे। इन 3 सवालातों में नवाज शरीफ के जो ताने बाने थे उन तमाम सवालों के सवालात भी हमें मिल जाते हैं, जवाब भी मिल जाते हैं। इमरान खान साहब आइंदा आने वाले दिनों में क्या करने जा रहे हैं, तमाम तर चीजें क्लियर हो जाती हैं। शेख रशीद साहब ने कहा कि क्या नवाज शरीफ ने जरदारी के खिलाफ पिटीशन दायर नहीं की? शेख रशीद के 3 सवालात हैं, ये सुनिएगा और इनके ऊपर गौर कीजिएगा। वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मजीद 3 सवालात पूछ लिए। शेख रशीद ने कहा कि नवाज शरीफ के खिलाफ मेमो गेट केस में पिटीशन दायर नहीं की। यहां पर ये एक काबिल गौर सवाल है और आप देख सकते हैं कि ये लोग अब इकट्ठे हो। शेख रशीद साहब ने ये जो पहला सवाल पूछा, इससे ये मुराद बनती है कि जो लोग आज अपोजिशन और ये जो अलायंस बना है पीडीएम का, जिसको लीड कर रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान, ये जब इनकी हुकूमतें यानी कि जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो ये पीपल्स पार्टी के खिलाफ बोलते रहे, और जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो ये नून लीग के खिलाफ बोलते रहे, और जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई तो दोनों इकट्ठे हो चुके हैं और नूरा कुश्ती जारी है। शेख रशीद साहब ने दूसरा सवाल पूछा जो कि एक इंतहाई संजीदा नोयत का है। शेख रशीद ने यह भी पूछा कि क्या नवाज शरीफ ने खटमंडू में मोदी से हुई मुलाकात का अहवाल दफ्तर खारजा और कौमी सलामती अदारों को बताया? ये एक मिलियन क्वेश्चन है, यानी कि ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इस सवाल के पीछे शेख रशीद साहब जो इंकशाफात करते रहे हैं और ये बताया था, और मरियम नवाज शरीफ को लास्ट वार्निंग दी थी शेख रशीद साहब ने कि मरियम नवाज शरीफ तमाम तर चीजें अगर तुम चुप हो जाती है तो ठीक है, यानी कि उनका यह मुराद थी कि तुम अदारों को टारगेट मत करो, अदारों को टारगेट करोगी तो फिर मैं तुम्हारे खिलाफ जो मेरे पास एविडेंस मौजूद है उन एविडेंस को मैं लेकर मंजरेआम के ऊपर आऊंगा। शेख रशीद साहब ने ये जो दूसरा सवाल पूछा, इस सवाल के मुताबिक नवाज शरीफ ने खटमंडू में जिस शख्स के बारे में वो इशारा कर दे रहे हैं कि उनकी खुफिया मुलाकात और बैकडोर मुलाकातें होती नहीं है, वो मोदी था और खटमंडू में मुलाकात हुई जिसका दौरानिया 1 घंटे से ज्यादा का जो शेख रशीद है वो बता रहे हैं। और शेख रशीद ये बता रहे हैं कि इस मुलाकात का जो अहवाल है और इस मुलाकात की डिटेल जो है वो नवाज शरीफ ने कौमी सलामती अदारों को नहीं दी। ये एक बहुत संजीदा सवाल है प्यारे पाकिस्तानियों, इसके ऊपर गौर कीजिएगा कि नवाज शरीफ जाकर खटमंडू मिलते रहे हैं मोदी के साथ, हालांकि वो प्राइम मिनिस्टर हैं और तमाम तर चीजें हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने जो कौमी सलामती अदारे हैं उनको आगाह नहीं किया। शेख रशीद ने एक बड़ा पाड़ा फोड़ा है और शेख रशीद यहाँ पर रुके नहीं है। शेख रशीद ने जो तीसरी चीज डिस्कस की है वो उन्होंने कहा है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा, आप एक औरत हैं और मैं औरत की बड़ी ज्यादा इज्जत करता हूं, लेकिन जब सियासत के ऊपर बात आती है और जब तमाम तर चीजें होती हैं, जब आप इस तरह के बयान जारी करते हैं तो फिर मुझे बोलना पड़ता है। उन्होंने कहा कि शेख रशीद का कहना है
کہ جو مریم نواز شریف ہیں انہوں نے اپنا اکاؤنٹ ٹویٹر اکاؤنٹ پیچھے مریم نواز شریف صاحبہ جو تھی وہ غائب ہو گئی تھی ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر سے، اور تقریباً 10 مہینے یا 1 سال ٹویٹر کے اوپر کوئی بھی ان کا پیغام نہیں آتا رہا ہے، کوئی بھی انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا۔ شیخ رشید صاحب نے کہا کہ 10 مہینے ٹویٹر بند کرنے کی وجہ کیا تھی؟ وہ وجہ یہ تھی، شیخ رشید نے بتایا، کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ NRO لینا چاہتی تھی اور NRO لے کر باہر جانا چاہتی تھی۔ شیخ رشید صاحب نے اگلی بڑی خبر دی، خبر کہہ لیں یا پھر اقتدار کا انشاف کہہ لیں۔ شیخ رشید صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب اسمبلی توڑ دیں گے مگر اپوزیشن کو NRO نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی وجہ نہیں ہے کہ نون لیگ میں سے شین لیگ نہ نکلے۔ اب آتے ہیں کہ جو وزیراعظم عمران خان صاحب کے اوپر شیخ رشید نے ایک بڑی خبر دی، اور یہ خبر ہم پچھلے کافی ٹائم سے سن رہے ہیں کہ جب سے عمران خان صاحب کی حکومت بنی، کچھ اینکرز تھے انہوں نے کہا کہ نظام گرنے جا رہا ہے، کچھ یوٹیوب چینل نے بتایا کہ عمران خان صاحب آخری خطاب کرنے جا رہے ہیں، اور آج شیخ رشید نے ایک دفعہ پھر یہ بات دہرائی۔ کیا شیخ رشید صاحب یہ ہمیں بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کیا آپ لوگوں کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کے جو فینز ہیں، جو پی ٹی آئی کے لورز ہیں، ان کو شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نظام گرانے لگے ہیں، آخری خطاب ہوگا اور یہ حکومت ختم ہونے لگی ہے اور پھر ایک اسلامک صدارتی نظام آئے گا۔ شیخ رشید صاحب کی یہ جو اگلی سٹیٹمنٹ ہے جو کہ انہوں نے عمران خان صاحب کے متعلق دی، وہ صرف اور صرف ایک بیان تھا۔ اس بیان کو میں سیریس نہیں لیتا، میں سمجھتا ہوں، اور جس طرح تمام تر چیزیں ہیں جو انڈر سرکمسٹانس جو چیز نظر آ رہی ہے، اور وہ چیز یہ نظر آ رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے اور جو تمام تر چیزیں ہیں یہ چلتی رہیں گی۔ عمران خان صاحب کی حکومت کو کسی قسم کا خطرہ نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے جب بھی ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا آپ یہ ساری جو اسمبلی ہے اس کو تحلیل کر دیں گے، کوئی نیا سسٹم لے آئیں گے، تو عمران خان صاحب کا ہمیشہ اس سوال کے اوپر جو جواب آیا وہ ہمیشہ نفی میں تھا۔ وہ کہتے تھے کہ میں ایسا ویسا کوئی کام نہیں سوچ رہا، میں یہ چاہتا ہوں کہ جمہوریت چلتی رہے۔ وہ بھی جمہوریت ہی ہوتی ہے، اسلامی صدارتی نظام، لیکن یہاں پر ان کا اشارہ پارلیمنٹ اور پارلیمانی نظام کی طرف تھا۔ عمران صاحب کہتے ہیں کہ جو پارلیمانی نظام ہے میں اس کا حامی ہوں، اور میں یہ اسمبلیاں تحلیل کر کے کوئی نیا نظام نہیں لانے لگا۔ تو شیخ رشید کی بات شاید اپنی جگہ پر ٹھیک ہو، لیکن عمران خان صاحب کی بات کو میں زیادہ اہمیت دوں گا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ ڈرے مت، جو پی ٹی آئی کے لورز ہیں، جو فینز ہیں، انشاءاللہ حکومت کہیں نہیں جانے لگی، یہ نظام چلتا رہے گا اور انشاءاللہ بدماشیاں ہارے گی اور لوٹی دولت واپس آئے گی۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔